बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मंडे को जो हमने एक गेनिंग सेशन देखा था उसके एंड पे मैंने एक बात की थी कि ये एक डेड कैट बाउंस है और एक वीकर रिकवरी है और इसका रिज़ल्ट जो है वो काफ़ी सीवियर हम देख सकते हैं। और साथ साथ अगर आप लोगों में से बहुत सारे लोग जो प्रीमियम क्लाइंट्स तो आप लोग हैं ही जो इस नोट को सुन रहे हैं, इसके अलावा जो मेरे ट्विटर हैंडल को फॉलो कर रहे हैं तो उनको भी याद होगा कि लास्ट वीक मैंने ये बताया था कि मार्केट में अगर कोई डेड कैट बाउंस आता है तो वो शायद मैक्सिमम 40,300 तक एक्सटेंड कर सकता है और उसके बाद फिर हम एक बड़ा फॉल देख सकते हैं जो कि 38,600 तक चीज़ों को नीचे ड्रैग कर सकता है। खैर 38,600 तो अभी नहीं आया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 40,300 के बाद जो फॉल अभी स्टार्ट हुआ है ये लग रहा है कि अब 38,600 अराउंड द कॉर्नर है। आज हमने न सिर्फ और साथ में ये भी मैंने बात की थी, ये स्पेशली मैंने कल के वॉइस नोट में बात की थी कि अगर मार्केट 39,500 के नीचे नीचे इवन आवरली बेसिस पे भी क्लोज करती है तो वो इतना सिवियर हम जो है वो ब्रेक डाउन उसमें देख सकेंगे जो कि 2022 का अब तक का जो लो था उसको चीज़ें फिर इग्नोर कर देंगी, यानी कि उसकी सिग्निफिकेंस ख़त्म हो जाएगी। आज हमने ऐसे ही होते हुए देखा, जैसे ही मार्केट ने 39,500 के नीचे, वैसे तो शुरू में 39,680 तक मार्केट गई, लेकिन फिर वहाँ से या 600 तक मार्केट गई, उसके बाद फिर एक बाउंस भी हमने देखा, लेकिन वो वीकर बाउंस एक और था और फिर 39,500 के नीचे जब चीज़ें हमने देखी तो 39,027 तक मार्केट ने एक सिवियर मूव लिया और क्लोजिंग जो है फिर 39,279 पे आई। The low was the low was a new low for the year 2022 and the closing was the lowest for the year 2022 yet. वॉल्यूम्स की बात करें तो 163 मिलियन शेयर्स ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स स्टॉक से, जो कि 18 अगस्त से अब तक यानी कि तकरीबन 4.25 महीने के हाईएस्ट इंट्राडे वॉल्यूम पे हमें नज़र आए। एंड दिस शोज़ के इस तरह का पैनिक जो है वो मार्केट में ज़रूरी था। और ये बात भी मैंने तकरीबन जब मार्केट हम 42,000 के आसपास या 42,500 के आसपास चीज़ों को देख रहे थे तो उस वक्त भी मैंने बात की थी कि ये जो पैनिक है ये ज़रूरी है, ये पैनिक आना चाहिए और पैनिक बड़ा होना चाहिए। तो ये अगेन वो बता रहा है कि चेंज ऑफ हैंड्स ट्रिगर हुआ। अब मैं उस बहस पे नहीं पढ़ता कि लोग जो है वो कल भी ये बात कर रहे थे कि मार्केट स्टार्ट ही अब जो है वो एक अपसाइड का ले लेगी और ये होगा। मैं उस बहस पे नहीं पढ़ता क्योंकि वो क्लास ही नहीं है जिनसे जो है वो बात की जा सके, बिकॉज दे से व्हाट दे सी। मैं पिछले 4 महीने से आप लोगों को वार्न कर रहा हूँ और अगर हिस्टोरिकली देखा जाए तो जून 2021 से बार बार एक बात कर रहा हूँ कि मार्केट अपना टॉप लगा चुकी है एंड अ बिगर फॉल इज़ ऑन कार्ड्स। मैं रिपीट कर रहा हूँ, अ बिगर फॉल इज़ नॉट येट कंप्लीटेड। ये सिर्फ एक करेक्टिव रिवर्सल आपने देखा है, ये अभी तक सिर्फ एक करेक्शन चल रही है, अभी रिवर्सल स्टार्ट नहीं हुआ। तो स्टिल मैं ये नहीं कहूँगा कि चीज़ें जो है वो यहाँ से बॉटम आउट होते हुए नज़र आ रही हैं। आई एम सॉरी फॉर दैट। अच्छा, अब आने वाले सेशन की बात करें तो यस, थोड़ा सा इंट्राडे बेसिस पे हम एक वॉलेटाइल सेशन देख सकते हैं। उस वॉलेटिलिटी की बड़ी रीज़न ये है कि आज का वॉल्यूम पहली चीज़, दूसरा उस वॉल्यूम में आखिरी आधे घंटे का जो पार्टिसिपेशन था, क्योंकि एक तो वैसे वॉल्यूम हमने समझे कि जो हमने क्लोजिंग देखी है वो इनफैक्ट अक्टूबर 2020 से अब तक की लोएस्ट क्लोजिंग है। इस क्लोजिंग के साथ हमने 4.25 महीने का हाई वॉल्यूम देखा और साथ साथ जो आखिरी आधे घंटे में वॉल्यूम देखा वो 17 अगस्त से अब तक का हाई था, यानी कि वही तकरीबन 4.25 महीने का हाईएस्ट वॉल्यूम। तो वहाँ पे नज़र आया कि कुछ अग्रेसिव सेलिंग को एज अ बाइंग अपॉर्चुनिटी ट्रीट किया गया। अगेन ये मैं नहीं कह रहा कि मतलब फुली बॉटम आउट वाली शॉपिंग हो गया, अदरवाइज तो वॉल्यूम 163 मिलियन की जगह 500 मिलियन होना चाहिए था, 600 मिलियन होना चाहिए था, लेकिन
ٹھیک ہے ایک ریزنیبلی بہتر والیوم تھا، اور یہ اسی کا اپوزٹ تھا جو ہم نے اگست میں آن دا ٹاپ چیزوں کو دیکھا تھا. اب یہ اگین وہ جو والیوم پہ مجھ سے لوگ بحث کرتے ہیں یا والیوم پہ لوگ آرگیو کرتے ہیں کہ مجھے نہیں آئیڈیا کہ والیوم کس طرح سے کام کرتا ہے. الحمدللہ جب اگست میں ہائی پہ والیوم آ رہے تھے تب میں کہہ رہا تھا کہ دیکھو ہائی پہ والیوم آ رہے ہیں، بچ کے رہو، ڈسٹریبیوشن ایٹ ہائیز ہو رہا ہے. اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لو پہ جو آج والیوم نکلا ہے یہ انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ کچھ ایکومولیشن ہوئی ہے. والیوم کا فرق اب جو ہے وہ جو سمجھنے والے ہیں وہ اب شاید سمجھ گئے ہوں گے. تو اس طرح کا پینک میں والیوم کا آنا یہ بتا رہا ہے کہ کچھ چرننگ ہوئی، کچھ جو ہے وہ بائنگ اور ڈپس کا اسٹیپ لیا گیا. اس کے بیس پہ اور جو تھوڑی سی اوور سولڈ کنڈیشنز ہیں انٹرا ڈے ٹرمز پہ، ناٹ آن ڈیلی ٹرمز، ناٹ آن ویکلی ٹرمز، انٹرا ڈے ٹرمز پہ، یعنی کہ چاہے وہ آورلی ہو، 30 منٹ ہو، 15 منٹ ہو، جو بھی انٹرا ڈے سوئنگ ٹریڈرز ہیں وہ اس بات کو بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ انٹرا ڈے بیسس پہ ہم جو ہے وہ اوور سولڈ کنڈیشنز میں ہیں. تو ان دونوں کو بیس بناتے ہوئے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹارٹ کین بی پازیٹیو، اور وہ کین بی پازیٹیو والا ٹریگر جو ہے وہ انڈیکس کو 39,440 سے 39,530 550 یا میکسیمم 39,600 640 تک لے کے جا سکتا ہے. کلوزنگ ہم نے 39,279 پہ دیکھی ہے. تو اس بیس پہ تقریباً سمجھیں کہ آپ 150 سے 250 پوائنٹ شاید اسٹارٹ میں، اور میکسیمم شاید کچھ 400 پوائنٹ ہم دیکھ سکتے ہیں اگر کوئی پلس موو آتی ہے ابو 39,300 تو. ادروائز 39,380 450 یہ شاید ہم میکسیمم لیول پہ دیکھ سکیں. وہاں دیکھنا ہوگا کہ چیزیں جو ہیں وہ کس طرح سے ٹریٹ ہوتی ہیں. اور میں اگین یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ چاہے وہ 39,380 سے 450 والا لیول ہو یا 39,580 سے 640 والا لیول ہو، میں یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ دوبارہ سے سیلنگ پریشر ٹریگر ہو سکتا ہے اور اگریسو طریقے سے ہو سکتا ہے. اور وہ پھر انڈیکس کو 39,100 سے 39,050 یا 38,980 870 تک لے کے جا سکتا ہے انیشیلی. جبکہ جو نیکسٹ لیول اوپن ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے وہ 38,780 سے 580 تک کا آ رہا ہے. اب دیکھیں یہ ساری چیزیں میں نے کس بیس پہ آپ کو بتائیں. 2021 میں میں بتا رہا تھا کہ چیزیں ہم نے ٹاپ لگا چکی ہیں. اپریل میں اور اگست میں بھی اس بات کو میں نے ریپیٹ کیا کہ مارکیٹ اپنا ٹاپ لگا چکی ہے. صرف کیا ہے، کوئی جادو کی چھڑی تو ہے نہیں، کوئی دم درود تو اللہ نہ کرے کوئی ایسا ہے نہیں، کوئی تعویذ گنڈا تو ہے نہیں. صرف کیا ہے، ٹیکنیکل انالیسس. اس انالیسس کو آپ نے سیکھنا ہے. ایڈوانس لیول کورس جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی مڈ آف جنوری سے اسٹارٹ ہو رہا ہے. رجسٹریشن آلریڈی اسٹارٹ ہو چکی ہے. آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے، ڈیٹیلز لینی ہے تو واٹس ایپ پہ مجھے ٹیکسٹ یا وائس نوٹ بھیج کے میرے دیے ہوا نمبر جو اس وائس نوٹ کے کور پہ ہے اس کے تھرو مجھے ٹیکسٹ یا وائس نوٹ بھیج کے مجھ سے ڈیٹیل لے سکتے ہیں اور پروگرام میں انرول کر سکتے ہیں. خیال رکھیے گا، اپنی رائے سے پلیز ضرور آگاہ کیجیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.